अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। ईरान, मिडल ईस्ट, अफगानिस्तान और अडियाला जेल से जुड़ी हुई जी बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। खास तौर पे रात गए कौन अडियाला जेल गया है और ईद से पहले ये एक बड़ी डेवलपमेंट है जो इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। चांद यानी ईद का चांद कहां पर नजर आया है, कहां पे कब ईद होगी, इस सवाल से भी कुछ खबरें सामने आई हैं। डोनाल्ड ट्रंप कितने परेशान हैं। मैंने पहले दिन ही आपको बताया था कि यूरोप नहीं खड़ा होगा, कोई भी ये जो गलती कर दी है डोनाल्ड ट्रंप ने, पागलपन कर दिया है, तो इसके साथ खड़ा नहीं होगा। अमेरिकी नहीं खड़े हुए, अमेरिका के इवन जो ट्रंप की कैबिनेट है वो नहीं खड़ी हुई। बहरहाल ईरान की आज भी एक अहम शख्सियत शहीद हुई है और ईरान ने कुछ बड़े मिसाइल फायर किए हैं और कुछ जहाजों को भी निशाना बनाया है। ये तमाम तर चीजें इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले क्योंकि अब ईद करीब है, चांद के हवाले से चीजें आज भी चलती रही, क्योंकि देखिए पाकिस्तान के अंदर तो आज 28वां रोजा अफ्तार हुआ, अब तो 29वां रोजा भी शुरू होने वाला है। तो सऊदी अरब के अंदर आज 29वां रोजा था और चांद देखा गया। मिडल ईस्ट के किसी भी मुल्क के अंदर चांद नजर नहीं आया। 30 रोजे मुकम्मल होंगे, पाकिस्तान के अंदर भी पॉसिबिलिटी यही है कि 30 रोजे मुकम्मल होंगे और सऊदी अरब के अंदर यानी मिडल ईस्ट के अंदर जुमातुल मुबारक को ईद होगी। लेकिन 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 खबर सुनिए, खबर ये अहम नहीं है कि चांद नजर नहीं आया मिडल ईस्ट के अंदर, खबर ये अहम है कि अफगानिस्तान के अंदर चांद नजर आ गया है, मिडल ईस्ट के अंदर नहीं आया। साथ ही पाकिस्तान पड़ोसी मुल्क, वहां पे आज यहां पे 28वां रोजा अफ्तार हुआ, 29वें का आगाज होने वाला है। अफगानिस्तान के अंदर सुबह ईद होगी। जब जब पूरी दुनिया के अंदर रोजा रखा जा रहा होगा तो अफगानिस्तान के अंदर ईद होगी। यानी अफगानिस्तान का एक अपना ही तालिबान का लेवल है, पता नहीं कौन सी ये शरिया को मानते हैं, किसको नहीं मानते। बहरहाल ये एक अजीबोगरीब चीज है। जर्मन चांसलर मैदान में आए हैं जी, क्योंकि देखो ना यूरोप एक एक करके मुमालिक खड़े होना शुरू हो गए। स्पेन खड़ा हुआ, जब स्पेन खड़ा हुआ ना बड़ी मुखालफत हुई इन्हें। बहरहाल फिर यूके खड़ा हो गया, फिर आज जर्मनी खड़ा हो गया। जर्मनी कहता है कि हम इस जंग का बिल्कुल भी हिस्सा नहीं है और हम किसी अमेरिकी या इस्राएली कैंपेन का हिस्सा नहीं बनेंगे। वो कहते हैं अगर हमसे पूछा जाता है इस जंग के हवाले से तो हम इसकी मुखालफत करते और जर्मनी विल नॉट सेंड वारशिप्स टू स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। कहा भाई जर्मनी अपनी जो बैरी बेड़े हैं वो कभी भी अबनाए हुर्मज नहीं भेजेगा। तो अभी तक हर बड़ा मुल्क जो है वो डोनाल्ड ट्रंप को इनकार ही कर रहा है। सऊदी अरब के साथ क्या हो रहा है? सऊदी अरेबिया मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जानिब से यह दावा किया गया है 4 बैलिस्टिक मिसाइल्स लॉन्च टुवर्ड रियाद वर इंटरसेप्टेड एंड डिस्ट्रॉयड। Debris from the interception fell on various areas in the capital with no dangerous damage or injuries reported। तो 4 बैलिस्टिक मिसाइल फायर हुए हैं, चारों को रोक लिया गया है और कोई भी जख्मी जो है वो नहीं हुआ। अच्छा, अब एक और खबर सुन ले, ये खबर बड़ी अहम है। पहले जिक्र हो रहा था रूस का कि रूस मदद कर रहा है ईरानियों की। आज वॉल स्ट्रीट जर्नल ने एक और दावा कर दिया और ये अमेरिका को परेशान करने के लिए एक बड़ा दावा है। फ्रॉम बाइंग ऑयल टू सेलिंग रॉकेट पार्ट्स, चाइना इज गिविंग ईरान क्रिटिकल सपोर्ट। वो कहते हैं कि एक तो चाइना इस मुश्किल वक्त में ईरानियों से तेल खरीद रहा है ताकि ईरान की इकोनॉमी को सहारा मिले और साथ ही वो रॉकेट बनाने के लिए रॉकेट के मुख्तलिफ पार्ट्स वो ईरान को दे रहा है। सऊदी अरब वज़ारत दिफा का ऐलान, रियाद के ऊपर बैलिस्टिक मिसाइल का खतरा, फजाई दिफा सरगर्म और कार्रवाई जारी। बहरहाल ये मैंने आपको बता दिया है। अब हुआ क्या है? पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा काम किया है। ये जो जंग लगी हुई थी तालिबान के साथ ईद की वजह से, क्योंकि देखे ना मुसलमान है दोनों तरफ, तो ये बड़ा पॉजिटिव जेस्चर है पाकिस्तान की जानब से। ईद की वजह से ये जो ऑपरेशन ज़रबुल हक था उसको आर्जी तौर पे रोक दिया गया है। पाकिस्तान की जानब से ये ऐलान किया गया कि हम ईद के मौके पर कोई ऐसी कार्रवाई नहीं करेंगे, लेकिन अब ईद के मौके पर क्या
طالبان اور طالبان کی پروکسیز، کیا وہ بھی کوئی کاروائی نہیں کرتی پاکستان کے خلاف یا کرتی ہیں؟ ظاہر ہے یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہوگا، اور پاکستان میں سیکیورٹی پچھلے کئی دنوں سے ہائی الرٹ ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک انٹرویو دیا ہے حامد میر صاحب کو، بڑی تگڑی انہوں نے باتیں کی۔ ظاہر ڈی جی آئی ایس پی آر ان کا ایک بولڈ سٹانس ہے، وہ چاہے پی ٹی آئی کے خلاف ہو چاہے کسی اور کے خلاف ہو، کہتے ہیں ہمارا ایک ہی آبجیکٹو ہے کہ افغان سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہو۔ ہم تو کلیئر ہیں کہ ہاں ہمیں سب سے پہلے پاکستان ہم ایک ہی چاہتے ہیں، ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے افغانیوں سے، ہم چاہتے ہیں کہ ان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو۔ افغانستان میں کوئی ڈرون انڈسٹری نہیں ہے، افغانستان کو بھارت ڈرون فراہم کر رہا ہے۔ ان کا ڈپلومیٹ کی خبر آئی تھی نا کہ افغانستان نے ڈرون اپنے بنانا شروع کر دیے، تو آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا نہیں وہ نہیں بنا رہے، ان کے پاس کوئی ڈرون کی انڈسٹری نہیں ہے، ان کو بھارت یا ان کے پیچھے یہ نیکسس ہے کہ بھارت جو ہے وہ طالبان کی مدد کر رہا ہے۔ اچھا، بہرحال وہ جو نشئی اور وہ ریہیبلیٹیشن سینٹر پر حملہ ہوا، اس حوالے سے انہوں نے کہا سارے نشئی خودکش حملہ آور نہیں ہوتے، لیکن سارے خودکش حملہ آور نشئی ضرور ہوتے ہیں۔ تو یہ بھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج اس پہ کامنٹ کیا۔ اچھا، ذرا ہم ایران کی طرف واپس آتے ہیں اور نتن یاہو کی طرف، پھر میں قیدی نمبر 804 اور اڈیالہ جیل سے جڑی ہوئی خبر آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ 3 planes damaged by missile fragments at Tel Aviv بن گورین ایئرپورٹ۔ بن گورین انٹرنیشنل ایئرپورٹ اسرائیل کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے، وہاں پہ میزائل لگے ہیں اور 3 جو کمرشل جہاز تھے ان کو نقصان پہنچا ہے۔ 3 private planes have suffered severe damage after being hit by missile debris at بن گورین انٹرنیشنل ایئرپورٹ، کیونکہ وہ جو ڈیبریز ہوتی ہیں یعنی جب میزائل تباہ ہو جاتا ہے تو اس کا جو سارا مواد ہوتا ہے وہ جب نیچے گرتا ہے، تو اس وجہ سے 3 پرائیویٹ جہاز جو ہے وہ ان کو نقصان پہنچا ہے۔ ایک اور خبر سن لیں، ایران نے سعودی عرب، قطر اور متحدہ عرب امارات میں اہم تیل اور گیس کے انفراسٹرکچر پر حملے کی دھمکی دی ہے، جس کے نتیجے میں ان مقامات کو خالی کرایا جا رہا ہے۔ ایرانی انقلابی گارڈ نے واضح طور پر سعودی عرب کے سامرف ریفائنری، جبیل پیٹروکیمیکل کمپلیکس، یو اے ای کے الحسن گیس فیلڈ اور قطر کے راس لفان ریفائنری کو ممکنہ اہداف کے طور پر نامزد کیا ہے۔ یہ دھمکیاں ایران کے ساؤتھ پارس گیس فیلڈ پر حملے کے بعد سامنے آئی ہیں، کیونکہ ایران پر حملے ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا اگر ہمارا تیل نہیں بچے گا، ہماری گیس نہیں بچے گی، تو خطے کے اندر امریکی اتحادی بھی پھر نہیں بچیں گے۔ اب کیونکہ یہ علاقے بڑے وہاں پہ حملہ ہونے کا خطرہ ہے تو وہاں سے لوگوں کو نکالا جا رہا ہے۔ اس تنازع نے توانائی کی عالمی سپلائی پر سنگین اثر ڈالنے کی خدشات پیدا کر دی ہیں، کیونکہ ایران نے خلیج فارس میں مزید حملوں کی دھمکی دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اسرائیل اور امریکہ نے بھی ایران کی توانائی کے شعبے پر حملے کیے ہیں، جس سے خطے میں کشیدگی مزید بڑھ گئی۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اس جنگ کے اندر یورپ تو پہلے ہی دیکھیں نا، وہاں پہ تیل ختم ہو رہا ہے، گیس ختم ہو رہی ہے، وہ روس سے پابندیاں ہٹانی پڑی، وہاں سے تیل خریدنے پر مجبور ہے۔ پاکستان کی بھی ایسے ہی حالات ہیں، تو یہ چیزیں اگر حملہ ہو جاتا ہے تو اور سویئر ہونے جا رہی ہیں۔ ملٹیپل میجر آئل اینڈ گیس فیسلٹیز اکراس دا مڈل ایسٹ آر بینگ ایویکویٹڈ فالوئنگ آن ارجنٹ تھریٹ فرام ایران۔ اچھا جی، اب خان سے جڑی ہوئی 2 خبریں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ، آپ کو یاد ہوگا کہ جب خان کی بہنیں اور خان کے وکلاء اس امید کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ گئے تھے، سردار لطیف خوسا صاحب وکیل تھے کہ خان کو اڈیالہ جیل سے نکال کر ہسپتال منتقل کیا جائے، اور جو ریمارکس تھے، جو کنڈکٹ تھا جسٹس ارباب طاہر صاحب کا اور خادم سمرو صاحب کا، ایسا لگ رہا تھا کہ یہ تو سماعت بھی پوری نہیں ہونے دیں گے اور فوری طور پہ فیصلہ دے دیں گے۔ جس طرح وہ کہہ رہے تھے قرآن کی آیات کو چھوڑ دیں، ٹھیک ہے قرآن بڑا اہم ہے، لیکن یہ تو آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ کسی بھی شخص کو علاج ملنا قانونی حق ہے۔ اور اس کے بعد جو فیصلہ آیا تھا، بورڈ بن گیا تھا اور کہا گیا تھا جی کمشنر اسلام آباد رنداوا صاحب کو جو ہے وہ رپورٹ دی جائے گی، وہ فیصلہ کریں گے۔ تو لہٰذا ڈیولپمنٹ کیا ہوگی؟ اچانک افطار سے کچھ دیر پہلے 4 رکنی ڈاکٹر کا ایک بورڈ اڈیالہ جیل پہنچا ہے، اور اس عدالتی فیصلے کے تناظر میں انہوں نے خان کا میڈیکل چیک اپ کیا ہے۔ اب بڑا اہم فیصلہ، یعنی فیصلہ یہ ہوگا کہ کیا جب یہ ڈاکٹر چیک اپ کر کے رپورٹ کرتے ہیں تو کیا خان کو اسپتال منتقل کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا۔ ایک تو یہ، دوسری عطا اللہ تارڑ وفاقی وزیر اطلاعات، ان کا بیان سامنے آیا ہے، کہتے ہیں کہ عید کے موقع پر ہم ایک کال ارینج کر رہے ہیں
इंतजामात कर रहे हैं, जिसमें ईद के दिन खान के बच्चों के साथ बात करवा दी जाएगी, और खान के बेटे अगर पाकिस्तान आना चाहते हैं और उनके पास नाइकोप हैं तो फिर वो आके अपने वालिद के साथ मुलाकात भी कर सकते हैं, हम उसको भी वेलकम करते हैं। तो ये दो चीज़ें। फिर जनाब इसराइल ने अपनी फौज को ऑर्डर कर दिया कि वो ईरान के अंदर जिस भी हाई वैल्यू टारगेट को चाहें वो निशाना बना सकते हैं, और उन ईरान की जानब से इसराइल की जानब से बताया ये गया है, दावा ये किया गया है कि पहले तो उन्होंने अली लारजानी साहब को शहीद किया, जिसकी तस्दीक भी हो गई। अब वो ये दावा कर रहे हैं कि उन्होंने ईरान के इंटेलिजेंस मिनिस्टर इस्माइल खिताब उनको असैसिनेट कर दिया है, जबकि उसके जवाब में ईरान ने भी तगड़े हमले किए हैं पहली दफा। हालांकि इसराइल आपको पता है रिवील नहीं करता, और वो जो रिवील करता है वो कम तादाद बताता है कि इतने हमारे जख्मी हुए। फर्ज करें वो बताते हैं 50, तो मतलब उसका डबल ट्रिपल होता है। लेकिन अब बीबीसी ये रिपोर्ट कर रहा है कि इसराइल की वजारत सेहत के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान ईरान की जानब से होने वाले हमलों में 192, ये बहुत बड़ा नंबर है, 192 अफराद जख्मी हुए और उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, यानी ईरान भी जो है वो हमले कर रहा है। और पाकिस्तान के अंदर क्या चल रहा है, अलीमा खान साहबा का आज शनाख्ती कार्ड भी ब्लॉक करने का हुक्म दे दिया है एटीसी रावलपिंडी ने। हम आपको रिपोर्ट करते रहेंगे, फीडबैक जरूर दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।